Assalamu alaikum. I am Riyaz Ahmed. वेलकम वंस अगेन। और टेंसेस के एतबार से जो हमने एक सीरीज शुरू की हुई है उस हवाले से आज ये वीडियो लेक्चर है। और हमने जो मेन टेंस है पास्ट का उसको फर्स्ट फॉर्म जो था यानी पास्ट इंडेफिनिट और सिंपल जो पास्ट है उस एतबार से मैंने प्रीवियस लेक्चर में बात की थी। आज का जो लेक्चर है वो है पास्ट कंटिन्यूअस का। ठीक है, तो मेन जो टेंस है यानी पास्ट का उसका जो सेकंड फॉर्म है पास्ट कंटिन्यूअस, उस हवाले से आज मैं इस वीडियो लेक्चर में बात करूंगा कि ये टेंस बनता कैसे, स्ट्रक्चर क्या है, इसका रूल क्या है और ये कहाँ पर हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो लेट अस कम टू द टॉपिक। जो फर्स्ट रूल है वो हमेशा हमने याद रखना है कि ये क्योंकि कंटिन्यूअस टेंस है जिसको हम प्रोग्रेसिव टेंस भी कहते हैं, इसमें हमेशा काम एक जारी रहता है। तो इस एतबार से हम देखते हैं कि इसमें जो हम वर्ब यूज करेंगे वो होगा फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब, फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस आईएनजी। यहाँ पर हम बेस फॉर्म यूज करते हैं। ठीक है, बेस फॉर्म जिसको हम मेन वर्ब भी कहते हैं या फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब भी कहते हैं, प्लस आईएनजी होगा। ठीक है, फॉर एग्जांपल राइट है, बेस फॉर्म है प्लस आईएनजी राइटिंग। ठीक है, फॉर एग्जांपल स्पीक है प्लस आईएनजी स्पीकिंग। फॉर एग्जांपल वॉश है प्लस आईएनजी वॉशिंग, इस किस्म का। और यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब हमारे पास जो है एक है वाज और एक है वर। वाज को हम यूज करते हैं जो हमारे पास हेल्पिंग वर्ब वाज को हम यूज करते हैं उन प्रोनाउंस के साथ जो कि अमूमन सिंगुलर प्रोनाउन होते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल ही शी इट आई या नेम। नेम से मुराद यानी वो नाउन। ठीक है, कोई भी एक शख्स, एक पर्सन या एक दिन या एक जो है प्लेस की बात की जा रही है। यहाँ पर इसलिए मैंने नेम लिखा है कि हमारे पास जो सब्जेक्ट होता है वो नाउन ही होता है और नाउन में हम सिंगुलर की बात कर रहे हैं। सिंगुलर से मुराद एक शख्स, एक चीज या एक जगह की। ठीक, दूसरे पर जो है वो है वर्ब। ये भी एक हेल्पिंग वर्ब है और हम इनको यूज करेंगे उन प्रोनाउन के साथ यू, वी, दे। ठीक है, और नेम्स। नेम से मुराद एक से ज्यादा पर्सन की बात की जा रही है, एक से ज्यादा प्लेसेस की बात की जा रही है, एक से ज्यादा थिंग्स की बात की जाती है, तो फिर हम वर्ब यूज करेंगे। ठीक, थोड़ा सा अगर उर्दू के एतबार से मैं बात करूँ तो उर्दू में इसकी पहचान ये है कि फिक्र के आखिर में रहा था, रही थे, रहा था। ठीक है, रही थे, रहे थे, इस किस्म का हमें जो है फिक्र के आखिर में निशानी मिलती है। तो अब आते हैं कि हमारे पास जो मस्बत जुमले बनते हैं। ठीक है, उसमें हमने जो है देख लें हमने क्या करना होता है। रूल वाज़ेह है कि फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस आईएनजी और कुछ जो प्रोनाउंस हैं उनके साथ हमने वाज लगाना है, कुछ प्रोनाउंस के साथ हमने वर्ब लगाना है। अगर सिंगुलर, ठीक है, वाहिद नाउन है तो हमने वाज लगाना है। तो अगर एक से ज्यादा की बात की जा रही है, ठीक है, पर्सन, प्लेस या थिंग्स की, तो हमने वर्ब लगाना है। अब कुछ मिसालें हैं। He was reading a book in the morning. ठीक है, he was reading a book in the morning। ऐसा काम है जो कि माजी में कुछ देर जारी रहा है और फिर वहाँ पर ही खत्म हुआ है। ठीक है, इसका जो है ताल्लुक प्रेजेंट के साथ नहीं होता। ये पास में एक एक्शन शुरू हो जाता है और किसी वक्त तक जारी रहता है और फिर वहाँ पर ही खत्म हो जाता है। प्रेजेंट में अब ये काम जारी नहीं रहता। ठीक, इसलिए इसको पास्ट कंटिन्यूअस कहते हैं कि माजी में एक काम शुरू हुआ था, कुछ वक्त के लिए जारी रहा और फिर एक वक्त पर आकर खत्म हुआ। प्रेजेंट के साथ इसका ताल्लुक नहीं होता। यानी वो एक किताब पढ़ रहा था मॉर्निंग में, अब शायद टाइम दोपहर है या शाम है, लेकिन वो सुबह को एक किताब पढ़ रहा था, अब वो एक किताब नहीं पढ़ रहा। We were listening to news। हम खबरें सुन रहे थे। ठीक, तो किसी वक्त में वो खबरें सुन रहे थे, लेकिन अब वो वक्त गुजर चुका है और अब वो खबरें नहीं सुन रहे। ठीक है, तो ये दो मिसाल है। अब अगर हम नेगेटिव की बात करें तो यहाँ पर हम वाज नॉट और वर नॉट इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, इंट्रोगेटिव में हम वाज और वर को फिक्रे के शुरू में ले आते हैं, बाकी कोई चेंजेस की बात नहीं है, वही फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस आईएनजी लगेगा। बाकी आसान सी बात है। जैसे इसी का मैंने नेगेटिव बनाया है, he was not reading a book। ठीक है, he was not reading a book, वो किताब नहीं पढ़ रहा था। तो देख लें was हेल्पिंग वर्ब, इसके बाद not और फिर आपका मेन वर्ब। अगर हम इंट्रोगेटिव देख लें was he reading a book, ठीक है, तो आपको हेल्पिंग वर्ब है वो
فکرے کے شروع میں آ جاتا ہے اور آخر میں ہم جو ہے وہ کویسچن مارک ڈال دیتے ہیں. بہت سا آسان سا اس کا رول ہے کہ آپ نے نیگیٹو انٹراگیٹو کیسے بنانے. اب ہم آتے ہیں یوزز کی طرف. تو استعمال اس کا اتنا زیادہ نہیں ہے. ایک استعمال یہ ہے کہ ہم ایسے ایکشن کو شو کرتے ہیں اس ٹینس کے ذریعے سے کہ جو کہ گوئنگ آن ایٹ سم ٹائم ان دا پاسٹ. میں نے پہلے بھی بات کی کہ کسی وقت میں ماضی میں یہ شروع تھے اور پھر ایک وقت پر جاری رہے اور پھر وہاں پر یہ کمپلیٹ ہو گئے, ختم ہو گیا وہ کام. پریزنٹ کے ساتھ, حال کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا. جیسے کہ چلڈرن آر پلےئنگ ان دا گراؤنڈ, بچے جو ہے گراؤنڈ پہ کھیل رہے ہیں, یا کوئی پہلے کی بات ہے, ٹھیک ہے, بچے کھیل رہے تھے, لیکن ابھی جو پریزنٹ میں بات کی جا رہی ہوتی ہے وہ بچے اب نہیں کھیل رہے ہوتے, وہ پاسٹ میں, ٹھیک ہے, وہ ایک ایکشن شروع ہوا تھا, کسی وقت تک جاری رہا اور پھر ختم بھی ہو گیا. دوسرا, اٹ واز گیٹنگ ڈارک, اٹ واز گیٹنگ ڈارک, ٹھیک ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ جناب تاریکی چاہ رہے تھے. تو وہ اصل میں ایک بات کی جا رہی ہے پاسٹ کی کہ وہاں پر ایک ایکشن اس قسم کا تھا کہ تاریکی تھی, اور پھر وہ جو ہے ماضی کی ایک بات کی جا رہی ہے کہ وہاں پر تاریکی چاہ رہی تھی. اب یہاں پر کوئی ایسی بات نہیں ہے, ٹھیک ہے. دوسرا اگر میں یہ دیکھ لوں, کچھ میں نے دو جملے لکھے ہوئے ہیں. The light went out while I was reading, ٹھیک ہے. تو یہاں پر اصل میں نے دو ٹینسز کو یوز کیا ہے. فرسٹ ہے سمپل پاسٹ اور دوسرا ہے پاسٹ کنٹینیوس, ٹھیک ہے. یہ اصل میں ہم ان جملوں کے اعتبار سے بناتے ہیں. یہاں پر اصل میں یہ کمپلیکس سینٹینسز ہے, ٹھیک ہے, یہ بھی کمپلیکس ہے, یہ بھی کمپلیکس سینٹینس ہے. یہ ہمارے پاس جو ہے مین کلاس جو ہے ایک سمپل پاسٹ میں, اور یہ ہمارے پاس سبارڈینیٹ جو کلاس ہے وہ ہے پاسٹ کنٹینیوس. اصل میں انہیں ایکشنز کی بات کرتا ہے, ٹھیک ہے. ایک ایکشن ہے پہلے سے شروع ہے اور درمیان میں کوئی میڈل میں ایک اور ایکشن آ جاتا ہے, تو ہم اس قسم کے جملے بناتے ہیں. جو پہلے سے ایکشن شروع ہے, ایکٹیویٹی ہو رہی ہے, وہ ہم پاسٹ کنٹینیوس میں ایکسپریس کرتے ہیں, اور جو درمیان میں میڈل میں ایک ایکشن آ جاتا ہے اس کو ہم سمپل پاسٹ کے ساتھ ایکسپریس کرتے ہیں. جیسے کہ the light went out, بجلی چلی گئی, while I was reading, جب میں پڑھ رہا تھا. تو یہ اصل میں while I was reading یہ پہلے سے ایک ایکٹیویٹی شروع ہے کہ میں پڑھ رہا تھا, ٹھیک ہے. ایک ایکشن ایکٹیویٹی پہلے سے شروع ہے. میڈل میں کون سا ایکشن آیا, وہ ہے the light went out, بجلی چلی گئی, ٹھیک ہے. تو اب جو میڈل میں جو ایکشن آ جاتا ہے درمیان میں, اب اس کو سمپل پاسٹ سے ایکسپریس کرتے ہیں, اور جو ایکشن پہلے سے جاری رہتا ہے اس کو ہم پاسٹ کنٹینیوس سے ایکسپریس کرتے ہیں. دوسری مثال, when I saw him he was playing. تو یہاں پر دیکھ لیں, یہاں پر یہ کلاس ہے, یہ مین کلاس ہے, ٹھیک ہے. یہ اصل میں یہ کام پہلے سے جاری تھا, he was playing, ٹھیک, وہ کھیل رہا تھا. تو ایکسپریس میں نے پاسٹ کنٹینیوس کے ساتھ کیا ہے, اور درمیان میں میڈل میں جو ایکشن آیا وہ ہے when I saw him, ٹھیک ہے. وہ بعد میں آیا, اس نے دیکھا, ٹھیک ہے, کہ وہ کھیل رہا تھا. تو جو بعد کا ایکشن ہے وہ سمپل پاسٹ سے ہم ایکسپریس کریں گے, جو کہ دیکھیں when I saw him یہ ایکسپریس کیا ہے جو کہ ایک سبارڈینیٹ کلاس ہے, اور یہ ہے سمپل پاسٹ سے, اور یہ پاسٹ کنٹینیوس سے. تو یہ اس موقع کے اوپر بھی ہم یوز کر سکتے ہیں کہ پہلے سے ایکشن شروع ہے اور درمیان میں ایک اور ایکشن آ جاتا ہے. تو پہلا ایکشن جو پہلے سے شروع ہے وہ پاسٹ کنٹینیوس میں, اور جو بعد کا ایکشن ہے جو میڈل میں آ جاتا ہے وہ سمپل پاسٹ سے ہم ایکسپریس کرتے ہیں. اس میں عموماً ہمارے پاس جو ہے کمپلیکس سینٹینس بنتے ہیں, جن میں ایک مین کلاس ہوتا ہے اور ایک سبارڈینیٹ کلاس ہوتا ہے. تو امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. تھینک یو.